आज बहुत ही लाजवाब सी एक चीज़ लाई हूँ। मैंने आज खीर बनाई है। खीर जो है, आपने आलू की खीर, चावल की खीर और शकरकंदी की खीर तो खाई होगी, मगर आज हम बनाने वाले हैं लौकी की खीर। लौकी एज ए सब्ज़ी पकाते हैं, लेकिन इसकी खीर भी बहुत मज़े की होती है। आज एक बहुत ही यूनिक सी और बहुत मज़ेदार सी स्वीट डिश आपके सामने बनाऊंगी। ये मैंने देखें लौकी ली हुई है। ये आज हम बनाने वाले हैं लौकी की खीर। लौकी तो आपने ज़रूर गोश्त में डाली होगी, कीमे में डाली हो गई, सादी सब्जी बनाई होगी लौकी की, लेकिन आज हम लौकी की खीर बनाने वाले हैं। तो ये देखिए, मैंने ये आधी लौकी छील ली है। इसको भी मैं छील के और इसको कद्दूकस करना होगा। कद्दूकस करके इसकी खीर बनेगी बहुत ही लाजवाब। आप ये देखें, यहाँ पर हमारी लौकी हमने छील ली है। अब हम इसको इसमें कद्दूकस करेंगे। इसमें कद्दूकस के करके फिर हम आपको दिखाएंगे कि ये कैसी बनी है। आपको दिखाई थी मैंने लौकी। ये एक बड़ी लौकी थी जिसको हमने ग्रेट कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है। उसको हाथ से दबा के इसका पानी निकाल दिया है। तो ये देखें, ये इस तरह की हो गई है। और इसमें जो चीज़ें पड़ेंगी, इसमें ये 3 कप के करीब ये दूध है। यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ दिखाऊं, ये है साबूदाना। ये देखें, ये अभी कच्चा है, इस तरह का है। इसमें हम पानी डालेंगे। 1 मिनट में आपको दिखाती हूँ। ये है, इसमें हम पानी डालेंगे। इस तरह से हमने इसमें थोड़ा सा नीम गर्म पानी मैंने इसमें डाला है, ये देखें। और इसको हम 10-15 मिनट के लिए इसको भीगने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर हमने ये ड्राई फ्रूट लिए हैं, बादाम है। इसको सब जानते होंगे, इसको कहते हैं चिरौंजी। ये ज़रूर मीठी डिशेस में डाली जाती है ये चीज़ें, और ये बहुत ही मज़े की होती है। और ये कुछ पिस्ते और बादाम मिक्स हैं जो मैंने मोटे मोटे कूट लिए हैं। ये देखें, आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये चीज़ें हैं। ये तकरीबन 2 टेबलस्पून क्रीम है। ये क्रीम भी हम डालेंगे इसमें। तो चलें दिखाते हैं। पहले मैं पैन में घी डालूंगी 2 टेबलस्पून के करीब। तो ये देखें, ये हमारा घी मेल्ट हो गया है। घी मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें अपनी ये लौकी डालते हैं। लौकी डालेंगे, इसको थोड़ी देर पकने देंगे। बहुत मज़े की ये लौकी की खीर होती है, आप लोग ज़रूर बनाइएगा। ये देखें, ये पकना शुरू हो गई है। ये थोड़ी सी बस पके, बहुत ज़्यादा हमें गलाना नहीं है। और जितना इसका थोड़ा बहुत पानी और बचा हुआ होगा वो भी इसमें से ख़त्म हो जाएगा। तो हम थोड़ी देर इसको पकने देंगे ऐसे ही। थोड़ा सा पानी इसमें और होगा। वैसे तो हमने सारा पानी इसमें से निकाल दिया था हाथ से दबा के, और फिर छन्नी में रख दिया था। सारा पानी निकल चुका है। बस थोड़ा बहुत और होगा तो वो इसमें ड्राई हो जाएगा। इसको थोड़ा बहुत चलाते रहेंगे चमचे से। ये तकरीबन पानी इसका ख़त्म हो गया। अब हम इसमें दूध डालेंगे जो हमने आपको दिखाया था। तकरीबन ये आधा किलो से ज़्यादा दूध है। दूध डाल के इसको पकाएंगे अच्छी तरह से ताकि ये गल जाए। अच्छा, ये देखें, ये हमने यहाँ पर ये करके रखी है, छोटी इलायची के दाने पीस के रखे हैं। ये देखें, ये भी हम इसमें डाल देंगे। इसी मौके पे हम इसमें डालेंगे इलायची, और साथ ही हम इसमें ये जो हमने आपको दिखाया था ड्राई फ्रूट, ये भी हम इसमें इसी वक्त डाल देंगे।
تاکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ ساری چیزیں بھی پک جائیں. اور پھر ہم آپ کو سابودانہ اتنی دیر میں بھیگ جائے گا وہ دکھاتے ہیں. ذرا سی یہ پک جائے تو اس میں ہم کریم جو آپ کو دکھائی تھی وہ کریم ہم ڈالیں گے. اس میں 2 ٹیبل اسپون کے قریب ہے. چلیں کھول کے دیکھتے ہیں کیا حال ہے ہماری کھیر کا. اور اس میں میں نے 1 کپ میں نے اس میں بھر کے شوگر ڈالی, چینی ڈال دیے. اب یہ دیکھیں ہماری یہ کھیر رکھی, یہ جو کریم رکھی ہے, آپ کا بالائی ہو اگر گھر میں تو بالائی بھی بہت اچھی چیزیں ڈالیں اس میں. میرے پاس یہ کریم ہے, یہ میں اس میں ڈال رہی ہوں. یہ دیکھیں یہ اس موقع پہ ہم نے بالائی ڈال دی ہے. اس میں بالائی نہیں بلکہ میں نے اس میں کریم ڈال دی ہے. کریم بھی بالائی کی طرح ہی ہوتی ہے. اور یہ دیکھیں یہ اتنی ٹھیک ہو گئی ہے. اب ہم اس کو تھوڑی دیر کے لیے اور بند کریں گے اور پھر ہم ڈالیں گے اس میں سابودانہ. چلیں اب ہم کھول کے دیکھتے ہیں. واہ ماشاءاللہ سے یہ کھیر دیکھیں بالکل ٹھیک ہو گئی ہے. اب اس میں ہم وقت ہے کہ ہم اس میں جو ہم نے بھگو کے رکھا ہے سابودانہ یہ ہم اس میں ڈالتے ہیں. یہ دیکھیں یہ سابودانہ بھیگ گیا ہے تقریباً 15-20 منٹ سے. یہ ہم نے بھگو کے رکھا ہوا تھا, یہ ہم نے اس میں ڈال دیا ہے. اور اب اس کو بھی تھوڑا سا پکنا ہے. یہ بھی گل جائے گا اور مکس ہو جائے گا سارا. اس میں میش نہیں ہوگا, نظر آئے گا لیکن مکس ہو جائے گا اس کا جوس وغیرہ سب. اور یہ پک جائے گا. اس میں ذرا اچھی طرح سے ابال آ جائے تو ہماری لوکی کی کھیر ماشاءاللہ سے اچھی پک رہی ہے. اور آپ کو میں دکھاؤں گی 10 منٹ کے بعد. اس کو 10 منٹ کے لیے میں نے بالکل لو ہیٹ پہ رکھا ہوا ہے. یہ پک رہی ہے. اب وقت ہوا ہے آپ کو ایک اور چیز دکھانے کا. یہ دیکھیں میرے پاس یہ گرین کلر ہے, فوڈ کلر, اور یہ لوکی کی کھیر ہے. تو اس میں ہم اس کو تھوڑا سا گرین کرنے کے لیے اس میں 1 ڈراپ جو ہے یہ دیکھیں ہم نے کلر ڈال دیا 1 ڈراپ. اس سے زیادہ مت ڈالیں ورنہ کلر زیادہ خراب ہو جائے گا, بہت ڈارک ہو جائے گا. یہ اتنا کہ بس ہلکا سا گرین ہو جائے لوکی کا کلر جو ہوتا ہے, کہ پتہ چلے کہ ہاں اس میں لوکی ہے. کیونکہ کریم اور دودھ اور سب چیزیں ڈالنے کے بعد لوکی کا کلر گرین نہیں رہتا ہے, پتہ نہیں چلتا ہے. تو ہم نے اس میں تھوڑا سا فوڈ کلر ڈال دیا ہے گرین. دیکھیں اب پتہ چل رہا ہے کہ ہاں یہ تھوڑا سا گرین ہوا ہے. تو یہ کھیر تقریباً تیار ہے. 2 منٹ میں ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں. اور تو کوئی خاص چیز نہیں تھی, ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے کی تھی. تو یہ تیار ہے, لوکی کی کھیر ہے. ضرور بنائیں, کم کوانٹٹی میں بنائیں لیکن بنا کے ضرور دیکھیں, بہت مزے کی ہوتی ہے. تو انشاءاللہ آپ سے پھر جلدی ملتی ہوں کسی اور اچھی سی ریسیپی کے ساتھ. پلیز میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں. میری ہیلپ کریں تاکہ میرا کانفیڈنس بڑھے اور میں اور چیزیں لے کر آؤں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. انشاءاللہ جلدی ملتے ہیں. یہ ہے کھیر, جائے گی اب یہ فریج میں اور ٹھنڈی ہو کے کھائی جائے گی. چلیں اجازت دیں, پھر ملتے ہیں جلدی. خدا حافظ.